अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पता है फायर पर सबसे ज़्यादा असर अंदाज होने वाली कौन सी चीज़ है? उस्ताद उमर दराज ने पूछा। हवा। मैं बगैर किसी झिझक के बोला। गुड। उसने तहसीन अमेज अंदाज में सर हिलाया। फायर पर असरअंदाज होने वाले उमूर में हवा सबसे अहम है, और यकीनन तुम जानते होगे कि जो जो फासला बढ़ता जाएगा, फायर होने वाली गोली पर हवा का असर बढ़ता जाएगा। एक स्नाइपर ने लंबे फासले से हदफ को निशाना बनाना होता है, इसलिए उसे हवा की अकसाम, फायर शुदा गोली पर हवा का असर और उसके तदराक के बारे में मालूम होना चाहिए। बुनियादी तौर पर हवा की 4 अकसाम होती हैं: हल्की हवा, दरमियाना हवा, ताज़ा हवा और तेज़ हवा। उस्ताद उमर दराज हवा के फायर पर असरअंदाज होने पर तफसील से रोशनी डालने लगा। गो उनमें अक्सर बातों का मुझे पहले से पता था, मगर काफ़ी नई बातें भी सुनने को मिली। हवा के तज़किरे के बाद वो धूप, धुंध, ठंड, बारिश की नमी, दर्जा हरारत और गीले एमुनेशन वगैरह के बारे में भी तफसील से बताने लगा। आखिर में वो कह रहा था, मैं जानता हूँ तकरीबन ये तमाम बातें तुम्हें पहले से मालूम होंगी, मगर मैं चाह रहा था कि दोहराई हो जाए, ताकि कल अमली तौर पर बुरुएकार लाते वक्त ये बातें हमारे जहन में हों। नहीं सर, तमाम तो नहीं, अलबत्ता अक्सर बातें मेरे इल्म में थीं। अच्छा, अब सो जाओ, रात काफ़ी हो गई है, सुबह इंशाअल्लाह अमली तौर पर मशक करेंगे। सर, एक बात पूछना थी। उसे जाने पर आमादा देखकर मैंने अपने दिल की खलश दूर करना चाहिए। हाँ हाँ, पूछो। ये यूसुफ खान कौन था? कौन यूसुफ खान है? उस्ताद उमर दराज ने हैरानी से पूछा। वो जिस दिन हम शादी के सिलसिले में यहाँ आए थे, उस दिन एक भाई ने मेरी तारीफ करते हुए कहा था कि मैंने यूसुफ खान की तरह दुल्हन वालों की शर्त पूरी की है। उस्ताद उमर दराज मुस्कराया। खैर, ये तो उसने मुबालगा रही से काम लिया था। ये तो है सर, वक्ती जोश में आकर काफ़ी हजरात मुबालगा रही में मुलव्वस हो जाते हैं। वैसे तुमने यूसुफ शेर बानो का किस्सा नहीं सुना? नहीं सर, मैंने नफ़ी में सर हिलाया। उस्ताद उमर दराज चंद लम्हे सोच कर कहने लगा, ये बहुत दिलचस्प दास्तान है ज़ीशान। यूसुफ खान और शेर बानो इसी इलाके के हकीकी किरदार हैं। ये जो शेवा गांव से मुल्हक पहाड़ी आपको नज़र आ रही है, उसे करमाड़ पहाड़ी कहते हैं। उसकी चोटी पर दोनों का मज़ार बना हुआ है। यूसुफ खान तरलांदी गांव का था और शेर बानो अगट गांव की थी। यूसुफ खान वलदैन का इकलौता बेटा था और शिकार का शौकीन था। उसकी एक बहन थी जो उससे छोटी थी। वो हिरन के शिकार के लिए करमाड़ पहाड़ी पर जाया करता था। वो निहायत हसीन और जमील और पुरकशिश जवान था। एक दिन शिकार पर जाते हुए उसकी मुठभेड़ शेर बानो से हो गई, जो बजाते खुद हुस्न का मुजस्मा थी। उसे देखते ही शेर बानो दिल हार बैठी और ज़्यादा दिन उसे सब्र न हो सका, और एक दिन उसने यूसुफ खान को रोक कर अपने दिल का हाल कह सुनाया। उसकी शक्ल सूरत ऐसी न थी कि यूसुफ खान इनकार करने के काबिल होता। वो भी दिलो जान से उस पर फरीख्ता हो गया। यूसुफ खान का ताल्लुक़ किसी अमीर घराने से नहीं था। इसी तरह शेर बानो का ताल्लुक़ भी सफ़ेद पोश तबके ही से था। बज़ाहिर उनकी मोहब्बत की राह में कोई रुकावट मौजूद नहीं थी। पास यूसुफ खान शेर बानो का रिश्ता लेकर अपने सरपरस्तों के हमरा उनके घर गया, लेकिन यह तो असूल दुनिया है कि दुनिया वाले मोहब्बत की राह में रुकावटें डालते रहते हैं। शेर बानो के हुस्न की वजह से उसके भी कई तलबगार थे। शेर बानो के वालिदैन ने यूसुफ खान को टालने के लिए एक बहुत बड़ी रकम का मुतालबा कर दिया। इतनी रकम कि उसकी अदायगी यूसुफ खान की बसात से क्या, उसके पूरे ख़ानदान की बसात से बाहर थी। मगर वो आशिक सादिक ज़रा न घबराया और शेर बानो के वालिदैन से मोहलत तलब करके रकम के हसूल के लिए अपना घर बार छोड़कर अकबर बादशाह की फ़ौज में मुलाजिम हो गया। वो एक अच्छा सिपाही था। जल्दी उसने अकबर की फ़ौज में अपना कदम जमा लिया और फिर उसकी खुशकिस्मती कि किसी बागी रियासत के नवाब की सरकोबी के लिए अकबर ने एक लश्कर भेजा और यूसुफ की सलाहियतों को देखते हुए उस मुख्तसर लश्कर की सिपह सलारी उसे सौंप दी। उस जंग में यूसुफ खान को फतह हुई। अकबर बादशाह उसकी कारकर्दगी के मुतल्लिक़ सुनकर बहुत मुतासर हुआ और उसने खुश होकर उसे शर्फ़ मुलाकात बख्शा। दौरान मुलाकात उसने यूसुफ खान से अपनी फ़ौज में उसकी शमूलियत की वजह दरियाफ़्त की। जवाबन यूसुफ खान ने सारी कहानी कह सुनाई। बादशाह ने उसी वक्त इतनी रकम यूसुफ खान के हवाले करने का हुक्म दिया
जिससे वो शेर बानो के वालिद का मुतालबा पूरा कर सके, और फिर रकम की हिफाजत और यूसुफ खान को बहिफाजत उस इलाके तक पहुंचाने के लिए सिपाहियों का एक दस्ता भी उसके हमरा रवाना किया। यूसुफ खान करीबन 10 बरस बाद वतन वापस लौट रहा था। उसकी बदकिस्मती के जिस वक्त वो अपने इलाके में पहुंचा, उसे इतला मिली कि शेर बानो की शादी किसी और से तय पा गई है। यूसुफ खान को यह इतला स्वाबी के मशहूर गांव दोबियान से मिली। यूसुफ खान वहां पड़ाव डालने की तैयारियों में था। यह खबर सुनते ही वो बगैर किसी तखीर के शेर बानो के गांव शेर अगंट की जानिब रवाना हुआ। वहां पहुंचकर उसने सारी रकम शेर बानो के वल्दान के कदमों में ढेर कर दिया। मगर अब उसमें एक दूसरा खानदान भी मुलव्वस हो गया था। जिस खानदान के लड़के से शेर बानो की निस्बत तय हुई थी, वो हथियार सौंध कर बाहर निकले और लड़ने मरने पर तैयार हो गया। यूसुफ खान भी कहाँ पीछे हटने वाला था। अपने जिस महबूबा के लिए उसने दर दर की खाक छानी थी, वो उसे किसी दूसरे के हवाले करने पर कैसे तैयार हो सकता था। दोनों तरफ के जंगजू आमने सामने हो गए। घमासान का रन पड़ा, जिसमें दोनों तरफ के काफ़ी लोग मर गए। उस लड़ाई में फतह यूसुफ खान की हुई और बिलाखिर वो शेर बानो को हासिल करने में कामयाब हो गया। अपनी दुल्हन को लेकर वो घर पहुंचा। वो मनते मुरादें पूरी करने की रात थी। जब वो अपनी दुल्हन का घूंघट उठाने के लिए नज़दीक हुआ, तो शौक व शंग महबूबा ने एक अजीब शर्त रख दी। कहने लगी, यूसुफ खान, जब तुम्हें पहली बार देखा था तो तुम हिरन के शिकार के लिए जा रहे थे, और अब मैं मुंह दिखाई में भी हिरन के गोश्त की तलबगार हूँ। ऐसा हिरन जो तुमने अपने हाथ से शिकार किया हो। यूसुफ खान ने महबूबा की शर्त पर सर तस्लीम खम किया और रात के उस पैर तीर कमान उठाकर करमाड़ पहाड़ी की जानब रवाना हुआ। वो महबूबा से वसल में मजीद तखीर बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसके 2 पालतू कुत्ते भी उसके हमरा थे, और फिर उसकी बदकिस्मती कि पहाड़ी की बुलंदी पर उसका पाँव फिसला और महबूबा की शर्त पूरी करने की हसरत दिल में लिए वो करीबन 100 मीटर गहराई में जा गिरा। वफादार जानवर मालिक को गिरते देखकर भौंकते हुए वापस घर की जानिब भागे। घर वालों ने दोनों कुत्तों को दर्दनाक अंदाज में भौंकते देखकर जान लिया कि यूसुफ खान के साथ कोई हादसा पेश आ गया है। कुत्तों के पीछे दौड़ते हुए जब वो उस जगह पहुंचे, तो यूसुफ खान अपनी आखिरी सांस ले रहा था। गम से नढाल महबूबा ने बेतबाना महबूब शोहर का सर अपनी गोद में रखा और यूसुफ खान उसे हसरत भरी नज़रों से देखता हुआ खाले के हकीकी से जा मिला। यूसुफ खान को उसी पहाड़ी की चोटी पर दफन किया गया। इसके बाद शेर बानो भी ज़्यादा अरसा जिंदा नहीं रह सकी और जल्द ही वो भी चल बची और उसे भी उसके महबूब के पहलू में दफन कर दिया गया। उनकी कब्रें आज भी उस पहाड़ी की चोटी पर मौजूद हैं और मोहब्बत करने वाले वहां अपनी मोहब्बत के उसूल के लिए दूर दराज से मन्नतें मांगने के लिए आते हैं, ताकि उनकी मोहब्बत कामयाबी से हमकिनार हो। अब यहाँ मन्नत पूरी होती है या नहीं, ये तो खैर अल्लाह को पता है, मगर जहला ने अकीदा बनाया हुआ है। उस्ताद उमर दराज वो दर्दनाक कहानी ख़त्म करते हुए पूछने लगा, अब बताओ ज़ीशान, क्या तुमने यूसुफ खान की तरह दुल्हन वालों की शर्त पूरी की है? नहीं सर, मैंने नफ़ी में सर हिलाकर कहा, मैं तो फ़िलहाल यूसुफ खान के कलीवाल से फायरिंग के ढंग सीखने आया हुआ हूँ। उस्ताद उमर दराज बेसाख्ता हंस दिया। अच्छा ठीक है, तुम आराम करो, इंशाअल्लाह सुबह मुलाकात होगी। इंशाअल्लाह, मैंने इस बात में सर हिला दिया। अगले दिन हमने सुबह की नमाज के बाद नाश्ता किया और फिर करमाड़ पहाड़ी के दामन में पहुंच गया। आज मुझे वहां मोहब्बत की अनोखी दास्तान के दोनों किरदारों की खुशबू बहुत शिद्दत से महसूस हो रही थी। उस्ताद उमर दराज अपने एक दोस्त को भी मददगार के तौर पर साथ ले आया था। घी के कनिस्तर से बनाया गया हदफ, जिसकी हियत बिल्कुल दरमियानी जिसामत के आदमी जितनी थी, उस पर सफ़ेद कागज़ चिस्पा किया गया था। हदफ हमने पहाड़ी की जड़ में गड़ा और उसके साथ एक गहरे गड्ढे में अपने साथ लाने वाले आदमी को भी बिठा दिया। उसका काम हमें गोली लगने की जगह इशारे से बताना था और फिर गोली से बनने वाले सुराख पर गोंद से एक छोटा सा कागज़ चिपकाना था, क्योंकि हम हर गोली के बाद हदफ को करीब से नहीं देख सकते थे। हम 500 मीटर के फासले पर पहुंचकर फायर करने लगे। इस दौरान उस्ताद उमर दराज अपनी रात की गुफ्तगू को अमली तौर पर बरूएकार लाने के बारे में बताता रहा। 500 मीटर कामयाब फायर करने के बाद हम 600 मीटर पर चले गए। इसी तरह फासला बढ़ाते बढ़ाते आखिर में हम 900 मीटर से फायर कर रहे थे।
پہلی دونوں گولیوں میں ٹارگٹ ہٹ نہیں کر سکا تھا۔ استاد عمر دراز نے کہا، دیکھو بیٹے، ڈریگنیو رائفل سے 1000 میٹر کے فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، اور تم 900 میٹر کے فاصلے پر ناکام ہو رہے ہو۔ وجہ معلوم ہے؟ میرے نفی میں سر ہلانے پر اس کی بات جاری رہی۔ اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ نمبر 1 کہ تمہارا ایمونیشن کافی دیر سے دھوپ میں پڑا ہے۔ میں نے جان بوجھ کر یہ بات نظر انداز کیے رکھی ہے، شاید تم غور کر لو، مگر تم نے توجہ نہ دی۔ اور جانتے ہو، جب ایمونیشن گرم ہو تو اس کی وجہ سے چیمبر میں پریشر بڑھتا ہے اور گولی نشانے پر نہیں لگتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ تم پہلی دفعہ ڈریگنیو رائفل سے فائر کر رہے ہو، اور یہ عام سنائپر رائفل کے برعکس سیمی آٹومیٹک ہے۔ اس وجہ سے عام سنائپر رائفل کے برعکس اس سے فائر کرتے وقت جھٹکا زیادہ لگتا ہے، اور لاشعوری طور پر اس جھٹکے کو سہارنے کے لیے رائفل پر تمہاری گرفت سخت ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ تم اس جھٹکے کو سہارنے کے لیے کندھے کو بھی تھوڑا سا آگے کر رہے ہو۔ تیسری بات یہ ہے کہ دھوپ بہت تیز ہو گئی ہے۔ یہ وقت آئیڈیل فائر کے لیے غیر موزوں ہے۔ سر ضروری تو نہیں کہ عملی زندگی میں ہدف موزوں وقت میں ہے۔ دیکھو، پہلے تم ان غلطیوں کو درست کرو جو آسانی سے درست کی جا سکیں۔ مطلب ایمونیشن کو دھوپ سے بچاؤ، رائفل کے فائر سے ہونے والے جھٹکے کو سہارنے کے لیے وہ غلطی نہ کرو جو میں تمہیں بتا چکا ہوں۔ یہ تو میں کر لوں گا سر، مگر دھوپ سے کیسے بچوں؟ دھوپ سے بچاؤ ممکن نہیں، پر ہدف کو تو بڑا کیا جا سکتا ہے۔ ہدف بڑا؟ میں سمجھا نہیں۔ میرے لہجے میں حیرانی تھی۔ اچھا یہ بتاؤ، ایک انسان کے سر کا حجم کتنا ہوتا ہے؟ قریباً 8 سے 10 انچ اونچا اور 6 انچ چوڑا۔ گڈ۔ یہ کہہ کر اس نے ایک اور سوال جڑ دیا، اور سر کو نکال کر اوپر دھڑ کتنا لمبا چوڑا ہوتا ہے؟ قریباً 2 فٹ لمبا اور 18 سے 20 انچ چوڑا۔ بازو شامل نہیں ہیں، تو بس سر کے بجائے چھاتی میں گولی مارو۔ سنائپر رائفل کی گولی اگر کسی کی چھاتی میں لگ جائے تب بھی بچنا مشکل ہوتا ہے، اور حفظ متقدم کے طور پر دوسری گولی بھی ماری جا سکتی ہے۔ استاد عمر دراز کی بات میری سمجھ میں آ گئی تھی، اس لیے تیسری اور چوتھی گولی میں نے کامیابی سے ہدف کی چھاتی میں مار دیا۔ استاد عمر دراز نے میری پیٹھ ٹھونکی۔ دیکھا، بس اتنی سی بات تھی، بہت جلدی تمہاری سمجھ میں آ گئی۔ جی سر، میں سعادت مندی سے بولا، حالانکہ میں کہہ سکتا تھا کہ اتنی جلدی کہاں آئی، میں کئی سال سے سنائپر کی ٹریننگ حاصل کر رہا ہوں، مگر ایسا کہنا استاد کی بے ادبی ہوتا ہے۔ اچھا، کھانا کھانے چلتے ہیں، اس نے کہا، اور میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کھانا ہم نے گھر جا کر کھایا۔ اس کے بعد ہم نے ظہر کی نماز پڑھی اور دوبارہ اس جگہ پہنچ کر فائر کی مشق کرنے لگے۔ شام کی اذان کے ساتھ ہم نے مشق ختم کی اور گھر لوٹے۔ رات گئے تک استاد عمر دراز مجھے اپنے واقعات ایسے انداز میں سناتا رہا جن میں فائر کی باریکیوں اور موقع محل کی مناسبت سے ایک سنائپر کی ترجیحات واضح ہوتی ہیں۔ اگلے دن بھی ہم دوپہر تک مشق کرتے رہے۔ اس کے بعد میں استاد عمر دراز سے اجازت لے کر واپسی کے لیے روانہ ہوا۔ صوابی کی حدود اندیکھے یوسف خان کی پرچھائیاں میری سوچ میں سرگردہ رہیں۔ اپنے یونٹ میں پہنچ کر میں اس کہانی کو ذہن سے جھٹک کر اپنے کورس کی تیاریوں میں مصروف ہو گیا۔ یوں بھی اس ظالم دنیا میں جانے کتنے یوسف خان اور کتنی شہربانو سماج کے اندھے قانون کی بلی چڑھ گئے ہیں، اور اگر کوئی سخت جان ہر آزمائش عبور کر کے اپنی محبت کے قریب پہنچ بھی گیا تو مقدر نے اسے اونھے منہ گرا دیا۔ سوموار کو میں نے پہلی مشق میں 1300 میٹر کے فاصلے سے ساری گولیاں ہدف پر ہٹ کر دیں۔ ہم ہیوی سنائپر رائفل سے فائر کر رہے تھے، اور اسی رائفل کی ٹیلی سکوپ سائٹ کے بارے پڑھنے کے لیے ہم میں سے 2 سنائپرز نے امریکہ جانا تھا۔ اس کی کارگر رینج 2000 میٹر ہے۔ صوبہ دار راؤ تصور صاحب نے مجھے خصوصی شاباش دی تھی۔ باقی کا دن بھی میرا فائر سب سے نمایاں رہا۔ استاد عمر دراز کی میت میں گزرے 2 دن میرے لیے بہت مفید رہے تھے۔ ہفتے کے اختتام پر ہمارا امتحان ہوا، جس میں نے پہلی اور سردار خان نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ وہ مجھ سے 5 سال پہلے بھرتی ہوا تھا، 3 مرتبہ مشن پر سرحد پار بھی جا چکا تھا۔ بڑا ہنس مکھ اور پرمزاح بندہ تھا، لیکن ہنس مکھ اور پرمزاح وہ صرف اپنے دوستوں کے لیے تھا، دشمن کے لیے وہ خالص پٹھان تھا۔ گھٹا ہوا جسم، میانہ قد، سرخ و سفید رنگت، خوبصورت نینو نقش رکھنے والا یہ پٹھان بہت محنتی اور اچھا نشانہ باز تھا۔
اس کا تعلق مردان سے تھا۔ میں ہدف پر صرف ایک گولی اس سے زیادہ مار سکا تھا۔ اس نے خوش دلی سے مجھے پہلی پوزیشن کی مبارکباد دی۔ 1 ماہ کے اندر ہم نے امریکہ کے لیے اڑان بھرنا تھی۔ یہ 1 مہینہ تیاریوں میں گزرا۔ 2 ہفتے ہمیں انگریزی زبان کی کلاس بھی اٹینڈ کرنا پڑی تاکہ وہاں جا کر بول چال میں کوئی مسئلہ نہ ہوا۔ اس دوران پاسپورٹ بھی بنے، ویزا وغیرہ لگا اور پھر ہم جانے کے لیے تیار تھے۔ روانگی سے 3-4 دن پہلے ہمیں گھر جانے کی اجازت ملی۔ 2-3 دن گھر گزار کر ہم واپس پہنچ گئے اور پھر ایک دن ہم جہاز میں بیٹھے اپنی اگلی منزل کی طرف روانہ تھے۔ ہماری منزل امریکہ کا ساحلی شہر نیو جرسی تھا۔ وہاں 35 ممالک سے سنیپرز آئے ہوئے تھے۔ مختلف ممالک سے آنے والے سنیپرز کی تعداد مختلف تھی۔ کسی ملک سے صرف 1 سنیپر آیا تھا تو کسی ملک سے 4 سنیپرز بھی تھے۔ انڈیا سے بھی 2 سنیپر آئے تھے، دونوں ہندو تھے۔ ایک کا نام شری کانت اور دوسرے کا راج پال تھا۔ دونوں نے بڑی کینہ توز نظروں سے ہمیں گھورا تھا۔ ابتدائی 2-3 دن انتظامی و انصرامی کارروائیوں کی نظر ہو گیا اور پھر نئے ہفتے کی شروعات کے ساتھ باقاعدہ کلاس کی ابتدا ہوئی۔ تمام طلبہ سول سوٹ پہن کر آئے تھے کیونکہ لباس کے بارے میں کوئی ہدایت جاری نہیں کی گئی تھی۔ طلبہ کی تعداد 76 تھی، جن میں 7 لڑکیاں بھی شامل تھیں۔ امریکہ کے 4 طلبہ تھے، جن میں سے 2 لڑکیاں کیپٹن جینیفر ہنسلے اور لیفٹیننٹ کیٹ ونسن تھیں، جبکہ مردوں میں سارجنٹ ریگن واچ اور سارجنٹ نارمن تھے۔ اسرائیل سے بھی 2 لڑکیاں اور 2 مرد آئے تھے۔ ایک لڑکی کا تعلق جاپان سے تھا۔ فرانس، برطانیہ، چین یا روس جیسے ممالک سے کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ سری لنکا، نیپال، بنگلہ دیش، ایران، انڈونیشیا سے بھی 2 سنیپرز آئے ہوئے تھے۔ یہاں تک کہ 2 سنیپرز افغانستان سے بھی آئے ہوئے تھے، لیکن شکل و صورت سے وہ بالکل افغانی نہیں لگ رہے تھے۔ دونوں کلین شیو تھے۔ تمام سنیپرز میں داڑھی والا ایک میں ہی تھا۔ گو میری داڑھی بھی بس کہنے کی حد تک ہی داڑھی تھی، مگر پھر بھی میرے چہرے پر چند بال موجود تھے۔ زیادہ تر مرد کلین شیو ہی تھے۔ میرا ساتھی سردار خان بھی شیو کرتا تھا، البتہ اس کے چہرے پر گھنی مونچھیں ضرور موجود تھیں۔ پہلا پیریڈ تعارفے میں گزر گیا۔ گو صرف سرسری سا نام لینے سے ہر کسی کو نام یاد نہیں رہ جایا کرتے، البتہ اس معاملے میں میری یادداشت کافی بہتر تھی، خاص کر استاد عمر دراز سے ملنے کے بعد تو میں ارد گرد کی چیزوں کو اور زیادہ غور سے دیکھنے لگا تھا۔ اب تو میں عام سے عام بات کو بھی نظر انداز نہیں کرتا تھا۔ میں نے تعارف کے درمیان قریباً پوری کلاس کے نام اپنی یادداشت میں محفوظ کر لیے تھے۔ جیسے ہی کوئی کھڑے ہو کر اپنا اور اپنے ملک کا نام بتاتا، میں اپنی یادداشت میں اس کا نام بٹھا کر زبانی طور پر بھی اس کا نام دہرانا شروع کر دیتا اور اس وقت تک زیر لب اس کا نام دہراتا رہتا جب تک کہ دوسرا آدمی کھڑا ہو کر اپنا تعارف نہ شروع کر دیتا۔ دوسرے پیریڈ میں باقاعدہ پڑھائی کا آغاز ہوا۔ انسٹرکٹر لیو پولیسائڈ کے بارے میں پڑھانے لگا۔ گو سنیپر پری کیڈر کے بعد ہم نے 2 ہفتے تک انگلش زبان کی کلاس اٹینڈ کی تھی، مگر پھر بھی گورے انسٹرکٹر کی روانی میں بولی گئی انگلش سمجھنے میں مجھے تھوڑی دشواری محسوس ہو رہی تھی۔ خیر میں تو پھر بھی گزارا کر رہا تھا کہ میری تعلیم BA تھی اور مجھے انگریزی سے اچھی خاصی شدھ بودھ تھی۔ اصل دشواری تو سردار خان کو تھی، جس کی تعلیم میٹرک تھی، اور میٹرک BSc کے جیسے وطن عزیز میں لاکھوں کروڑوں جوان میٹرک کی سند لیے گھوم رہے ہیں کہ نام ہی کی سند ہاتھ میں پکڑی ہوتی ہے۔ انسٹرکٹر کی باتیں اس کے سر سے کافی اونچی گزری تھیں۔ پیریڈ کے اختتام پر میں نے اپنے ساتھی کا مسئلہ انسٹرکٹر کے گوش گزار دیا۔ ایک لمحہ سوچ کر اس نے کندھے اچکے اور معذرت خانہ لہجے میں کہنے لگا، آج تو کسی ترجمان کا بندوبست کرنا مشکل ہے، البتہ کل میں پوری کوشش کروں گا۔ ہندو سنیپر شری کانت طنزیہ لہجے میں بولا، پڑھ لکھ کر آنا تھا نا۔ یہ بات اس نے ہندی میں کہی تھی، اور یہ بات تو آپ جانتے ہوں گے کہ ہندی اور اردو بولنے کی حد تقریباً ایک جیسی ہیں، البتہ ہر ایک کا رسم الخط مختلف ہے۔ میں نے ترکی بترکی کہا، میرا خیال ہے ہم PhD کرنے نہیں آئے۔ غور انسٹرکٹر کی سمجھ میں ہماری بات چیت تو نہیں آئی تھی، لیکن لہجے کا اتار چڑھاؤ اسے محسوس ہو گیا تھا۔ اس نے جلدی سے سبق شروع کر دیا۔ ہمیں مجبوراً چپ ہونا پڑا تھا، ورنہ سردار خان کے تیور بدلنے شروع ہو گئے تھے، اور یہ تو صرف مجھے معلوم تھا کہ وہ خوش اخلاق سا پٹھان اندر سے خالص اور کھرا پٹھان تھا۔ وہ ہندو سے اتنی نفرت کرتا تھا جتنی کہ وہ اس کے مستحق ہیں۔ پیریڈ کے اختتام پر ہم کلاس روم سے باہر نکل آئے تھے۔
कुछ लोगों ने सिगरेट सुलगा लिए थे और चंद एक वाशरूम की तरफ बढ़ गए थे। मैं और सरदार खान बाकी लोगों से थोड़ा सा हटकर खड़े हो गए। मैं उसे इंस्ट्रक्टर की बताई हुई खास खास बातों से आगाह करने लगा। उस वक्त सुनहरी बालों वाली खूबसूरत जेनिफर हमारे करीब आई। आई एम जेनिफर, उसने बेतकल्फी से मुसाफे के लिए हाथ आगे बढ़ाया। अगर वो अपना नाम न बताती तब भी मुझे उसका नाम याद था, बल्कि मुझे यकीन था कि पूरी क्लास को उसका नाम अजबर हो गया होगा, और इसकी वजह इसके अलावा कोई नहीं थी कि वो एक पुरकशिश और खूबसूरत लड़की थी। मैंने मुस्कुरा कर कहा, तारुफ तो हो चुका है, कैप्टन जेनिफर हिंसले। मेरा ख्याल है तुम्हें सिर्फ मेरा नाम ही याद रह गया होगा। वो मैंने खेज मुस्कुराहट से बोली। मैं इत्मीनान से बोला, तुम बाकी क्लास के बारे में ऐसा कह सकती हो। वो दिलचस्पी से बोली, और तुम मुझसे किसी का नाम भी पूछ सकती हो। अच्छा, ये साथ वाले साहब को नाम लेकर बुलाएं। उसका इशारा श्रीलंका से ताल्लुक़ रखने वाले काले रंग के सोरन मंग से था। मिस्टर सोरन, तुम्हारा 1 मिनट ज़ाय कर सकता हूँ। मैंने सोरन को नाम लेकर बुलाया। यस प्लीज। वो खूबसूरत मुस्कुराहट बिखेरता हमारे करीब आ गया। तुम्हारा नाम सोरन मंग ही है ना? मैंने उसे मुसाफा करते हुए खुशी गलाखी से पूछा। जी जी बिल्कुल। उसने मेरे साथ खड़े सरदार खान और जेनिफर को भी हाथ मिलाते हुए इस बात में सर हिला दिया। मगर मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरा नाम इतना खूबसूरत हो सकता है कि इतने पुरकशिश लोगों को याद रह जाए। उसका इशारा वाज़े तौर पर जेनिफर की तरफ था। यह वाशरूम से कौन बाहर आ रहा है? सोरन मंग की बात पर जेनिफर ने हल्का सा कहका लगाकर मुझे वाशरूम के दरवाजे की तरफ मुतवज्जे किया, जहाँ से अमेरिकन सर्जेंट बाहर आ रहा था। मैंने मुंह बनाते हुए कहा, इसका नाम तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। भला रेगनवाज भी कोई नाम है, और वो जो सिगरेट पी रहा है। जेनिफर मेरा इम्तिहान लेने पर तुल गई थी। वो बेचारा इसराइली अगर उसके वालिदैन मुझसे पूछते तो मैं कभी उन्हें क्लार्क नाम रखने का मशवरा ना देता, तो उस इसराइली दोशीज़ा का नाम क्या रखते? जेनिफर ने काले बालों वाले इसराइलियन दोशीज़ा की जानिब इशारा किया, जिसे दोनों हिंदू ने घेरा हुआ था। यूं भी यहूद व हनूद की आपस में गाड़ी छिनती है, और इस दोस्ती को तकवीत दोनों की मुस्लिम दुश्मनी देती है। मैं हंसा। बहरहाल स्कारलेट ना रखता तो क्या रखते? केट ठीक था, बेशक उसके बाप का नाम वाटसन न होता। मैंने जेनिफर की अमेरिकन साथी केट वाटसन का नाम दोहराया। मैं तुमसे मुतासर हो रही हूँ। जेनिफर की मुस्कुराहट में हैरानी थी। और मैं एंड्रिया ब्रिटन से। मैंने दूसरी इसराइली दोशीज़ा की तरफ इशारा किया, जिसका मुख्तसर लिबास था। क्या खूबसूरत लिबास ज़ेब तन किया है। अगर तुम्हें वो इस लिबास में अच्छी लग रही है तो मेरे पास इससे भी अच्छा लिबास मौजूद है। जेनिफर मैनिखेज अंदाज में बोली। मैंने घबरा कर कहा, नहीं, तुम जीन्स में ही बहुत अच्छी लग रही हो। और मैं तो एंड्रिया पर तंज कर रहा था। जहाँ तक मैं समझाऊँ, अमेरिकन ब्यूटी हमारे पाकिस्तानी भाई का इम्तिहान ले रही है। सोरन मंग ने हमारी गुफ्तगू से कामयाब अंदाज़ा लगाया। मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता है। मैंने इस बात में सर हिलाया। सोरन मंग ने मुंह बनाकर कहा, मुझे तो बस 2 इंडियन के नाम याद रह गए हैं, और वो भी इसलिए कि हमारा तारुफ पहले से हो चुका था।